आदाब नजरीन, शाम के 8 बज चुके हैं। उर्दू खबरनामे के साथ मैं हूं आसिफ रशीद। तफसीलात से कबल नजर अब तक के हेडलाइंस। श्रीनगर में जाली पुलिस एहलकार को सीआईके कश्मीर ने किया गिरफ्तार। एसएसपी की प्रोफाइल पिक्चर इस्तेमाल कर लोगों को डरा रहा था गिरफ्तार शख्स। साइबर पुलिस कश्मीर ने सोशल मीडिया हैंडलर्स को भी किया खबरदार। काबीना की ज़ैली कमेटी के रिजर्वेशन पर रिपोर्ट तैयार। आइंदा काबीना इजलास में होगा हतमी फैसला। रिपोर्ट की जाएगी पेश। सकीना इतू के बयान पर जम्मू कश्मीर पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी बरहम। वंदे भारत ट्रेन से डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला का पहली मर्तबा सफर। श्रीनगर से पार्टी लीडरान के हमरा ट्रेन के जरिए पहुंचे कटरा। कहा, बरसों बाद अवाम का देरीना ख्वाब हुआ शर्मिंदा ताबीर। पहलगाम के लोग श्री अमरनाथ जी यात्रा की हिफाजत करें। पहली खातून वज़ीर आला महबूबा मुफ्ती की आवाम से अपील। कहा, कश्मीरी पंडितों के बगैर कश्मीर हमेशा रहेगा अधूरा। सरहदी इलाकों में सीज फायर मुआहदे पर अमल दरामद को 1 माह हुआ मुकम्मल। सीपीआई रहनुमाओं के वफद का सरहदी इलाकों का दौरा। सूरत हाल पर किया तशवीश का इजहार। मरकजी हुकूमत से मुतासरीन की मजीद मुआवनत की अपील। सरहदी जिला पुंछ में बंकरों की तामीर में मुबैना घोटाले में होगी तहकीकात। डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट काउंसिल के इजलास में किया गया फैसला। महकमा जल शक्ति की कारकर्दगी पर भी डीडीसी मेंबर्स ने उठाए संगीन सवाल। और बांडीपुरा हाजिन में तिब्बी मरकज में अमले की शदीद किल्लत। नाकस इलाज और हंगामी सूरत हाल में ताखीर पर मकामी आबादी में सख्त नाराजगी। हुकूमत से मुदाखलत की अपील। अब पेश है खबरों की तफसील। काउंटर इंटेलिजेंस कश्मीर या सीआईके कश्मीर की जानिब से जम्मू कश्मीर पुलिस विंग के सीनियर अफसर का रूप धारने और लोगों को डराने धमकाने के इल्जाम में एक शख्स को गिरफ्तार किया है, जिस पर इल्जाम है कि अपने सोशल मीडिया पोस्ट पर या व्हाट्सएप पर एक सीनियर पुलिस अफसर की तस्वीर शेयर करके या डिस्प्ले पिक्चर के तौर पर इस्तेमाल करके लोगों को डराने धमकाने का काम कर रहा था। बयान के मुताबिक सीआईके को एक मुसद्दिका इत्तला मौसूल हुई थी, जिसमें बताया गया कि बरकत अली परे वल्द गुलाम मोहम्मद परे साकिन शाल्टिंग श्रीनगर के नाम से शनाख्तशुदा शख्स इस गैर कानूनी काम में मुलव्विस है, जो अपने व्हाट्सएप पर एसएसपी सीआईके की तस्वीर को प्रोफाइल पिक्चर के तौर पर इस्तेमाल कर रहा है और लोगों को धमकियां देता है। बयान के मुताबिक डिजिटल फुटप्रिंट्स की बुनियाद पर सीआईके ने कार्रवाई की और मुश्तबह शख्स को जहांगीर चौक श्रीनगर से गिरफ्तार किया गया और इसके मोबाइल फोन की जांच पड़ताल पर मुश्तबह शख्स को अपने व्हाट्सएप अकाउंट पर एसएसपी सीआईके की प्रोफाइल पिक्चर का इस्तेमाल करते हुए पाया गया। इब्तदाई तस्दीक के दौरान यह पता चला है कि मुश्तबह शख्स ने इंटरनेट से एसएसपी सीआईके की तस्वीर डाउनलोड की है और अपनी व्हाट्सएप प्रोफाइल पिक्चर के तौर पर इस्तेमाल किया और एक पुलिस अफसर के तौर पर खुद को पेश करने के इरादे से मुख्तलिफ हिस्सों के अंदर लोगों को डराता धमकाता रहा। ताहम आज इसकी गिरफ्तारी हो गई। जम्मू कश्मीर की वज़ीर तालीम सकीना मसूद इत्तू ने आज एक अहम ऐलान करते हुए बताया कि रिजर्वेशन के मामले पर कायम करदा काबीना सब कमेटी ने अपना काम मुकम्मल कर लिया है और 6 माह की मुकर्रर मुद्दत के अंदर कमेटी ने अपनी रिपोर्ट जिसको हतमी शक्ल दी है। वज़ीर तालीम सकीना इत्तू ने एक्स पर और साबिका ट्विटर जहां पर एक पोस्ट के जरिए तस्दीक करके बताया कि रिजर्वेशन के मामले पर बनाई गई काबीना ज़ैली कमेटी ने 6 माह की मुकर्रर मुद्दत में अपनी रिपोर्ट तैयार कर ली और ये रिपोर्ट आइंदा काबीना मीटिंग में पेश की जाएगी। याद रहे कि तनाज़ा 2023 में जम्मू कश्मीर रिजर्वेशन एक्ट में तरमीम के बाद उभरा, जिसमें पहाड़ी, कोलीज और गड्ढा ब्राह्मण बरादरियों को शेड्यूल ट्राइब या एसटी का दर्जा दिया गया। हुकूमत ने इसे तारीखी कदम करार दिया था, ताहम तलबा, उम्मीदवारों और हिज़्ब इख्तिलाफ की जानिब से सख्त एहतजाज भी किया गया। उमर अब्दुल्ला की क़यादत वाली हुकूमत के एमपी आगा सैयदुल्लाह मेहदी ने भी हज़ारों तलबा के साथ श्रीनगर में वज़ीर आला की रिहाइशगाह के बाहर एहतजाजी धरना दिया था, जिनके मुताबिक ओपन मेरिट वालों के साथ मौजूदा रिजर्वेशन पॉलिसी के मुताबिक इंसाफ नहीं हो रहा है और अब हुकूमत
کیے گئے وعدے کے مطابق کام کرے. تاہم تمام فریقین سے مشاورت کے بعد حکومت کے مطابق اس نے کام مکمل کر لیا ہے. جلد ہی رپورٹ منظر عام پر آئے گی. ادھر سکینہ ایتو کے ایکس پر کیے گئے پوسٹ اور ریزرویشن سے متعلق رپورٹ پر پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی برہم نظر آئی ہے، جہاں پر کئی لیڈران کی جانب سے ان کے پوسٹ پر سخت رد عمل ظاہر کیا گیا. پی ڈی پی ایم ایل اے اور نوجوان لیڈر وحید الرحمان پرہ نے بھی کہا کہ طالب علم جواب چاہتے ہیں، جواب کا مطالبہ ہونا چاہیے، تاخیر نہیں. میرٹ پر کابینہ کمیٹی کی رپورٹ کو کیوں کر روکا جا رہا ہے؟ انہوں نے سوالیہ انداز میں حکومت سے پوچھا کہ آپ کی حکومت کی عدلیہ میں میرٹ کے بارے میں منفی موقف کے بعد اب ارادے عمل نہیں ہے. سوالوں کے گھیرے میں آپ ہیں. 6 سال کی غیر منتخب حکومت کے بعد عوام کو اس حکومت سے کم از کم جو چیز ملنی چاہیے وہ شفافیت ہے اور رپورٹ عوام کے سامنے لائی جائے. ادھر پی ڈی پی کے ترجمان زہیب یوسف میر نے بھی حکومت کو ہدف تنقید بناتے ہوئے کہا کہ ریزرویشن رپورٹ پر نیشنل کانفرنس کی حکومت کی خاموشی افسوسناک ہے. زہیب یوسف میر نے ایکس پر لکھا کہ ذیلی کمیٹی نے رواں ماہ رپورٹ پیش کرنی تھی، ڈیڈ لائن گزر گئی، تاہم کوئی اپڈیٹ نہیں آیا. جہاں وہ لگژری ٹرین کی سواریوں سے لطف اندوز ہو رہے ہیں. پارٹی کے سربراہ اور دیگر لیڈران کی طرف اشارہ کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ایک طرف جہاں ٹرین کی سواریاں ہو رہی ہیں تو دوسری طرف لاکھوں نوجوان حکومت کی اس غیر سنجیدگی کا مظاہرہ جب کیا جا رہا ہے تو اس کا شکار ہو رہے ہیں. لوگوں کے مسائل کو زہیب یوسف میر کے مطابق ترجیح دی جانی چاہیے، نہ کہ پی آر سٹنٹس کو. ادھر جموں کشمیر کانگریس کے صدر طارق حمید کرہ نے ریزرویشن پالیسی پر رد عمل ظاہر کرتے ہوئے کہا کہ یہ سارا معاملہ بی جے پی کے ہاتھ میں ہے. ان کے مطابق اگر مرکز کی نیت صاف ہو تو کشمیر کے حالات بھی بہتر ہو سکتے ہیں، لیکن ریزرویشن معاملے پر بھی رپورٹ کا منظر عام پر آنے کا انتظار کرنا ہوگا. اس وقت بی جے پی سرکار میں ہے. ریزرویشن ہو یا کوئی اور بات ہو، اس چیز کے رولز یا اس چیز کا پروسیس یا پروسیجر جو ہے وہ بی جے پی نے طے کرنا ہے. اور اگر ان کی نیت صحیح ہوگی، صاف ہوگی تو اس ریزرویشن سے ملک کے حالات بھی سدھر سکتے ہیں. اگر ان کی نیت صاف نہیں ہوگی تو وہ اسی چیز کو لے کے. بریک کے بعد خبروں کے اس بلٹن میں آپ کا استقبال. وائس چانسلر کشمیر یونیورسٹی ڈاکٹر نیلوفر خان نے سری نگر میں نیوز کانفرنس کر یونیورسٹی کی آئندہ کی حکمت عملی کے بارے میں جہاں آگاہ کیا، وہیں انہوں نے یونیورسٹی کی تکنیک اور مہارت و ٹیکنالوجی کے شعبے میں حصولیابیاں بھی گنوائی. وائس چانسلر ڈاکٹر نیلوفر نے کشمیر یونیورسٹی کے ویژن، شمولیت اور جامع تعلیمی ترقی اور سماجی تعلیمی کام کے لیے یا رہنمائی کے لیے انہوں نے کہا کہ پرعزم ہے اور مزید اقدامات آئندہ 1 برس کے اندر تعلیمی سیشن میں اٹھائے جانے ہیں. We are very much aware of our responsibilities and with the timely intervention, the new courses will be started. Now the first of its responsibility is NEP. We have to introduce in our university now. اب نیا بیچ جو نیپ کا ہے کالجز میں ریڈی ہو گیا ہے، ہمارے پاس آئے گا. We have to prepare ourselves in the university. We were very much busy for last few months, a year or so. پورے curriculum development کے workshops ہم نے کیے، faculty wise کیے. ہمارے resource persons throughout country سے آئے ہیں in order to deliberate how the curriculum will be formed. So definitely that is again one of our responsibilities moving forward. As I said, in research, in extension component, in teaching, introducing new courses and innovation and incubation. We already last NAC jab hua tha, with a very low margin we scored A+. Why? Hamare paas patents nahi the. But alhamdulillah we have 22 patents right now, which has given us more marks in our innovation, incubation and the research component. Now, very briefly, recruitment has been our major achievement. In spite of all odds, we have been able to do at least 50% of the recruitments we have done in teaching, non-teaching also. We did some other, recruitments are in pipeline. Inshallah, our target is to complete it by end of November. کیونکہ مجھے بھی یہ احساس ہے کہ یونیورسٹیز اور اتنی بڑی یونیورسٹیز کنٹریکچوئل فیکلٹی سے نہیں چل سکتی ہے. اس سے کنٹریکچوئل فیکلٹی کا اپنا نقصان ہوتا ہے.
ابھی the interviews جو ہمارے ہوئے, believe me, اس میں کچھ کنٹریکچل فیکلٹی ہے جو اس وقت ایسوسیٹ پروفیسرز ہوتے. سو ڈیفینیٹلی جموں کشمیر ریاست کے سابق وزیر اعلیٰ اور موجودہ وقت میں نیشنل کانفرنس کے سربراہ ڈاکٹر فاروق عبداللہ کا کہنا ہے کہ وندے بھارت ٹرین سے جموں کشمیر کے تمام لوگوں کا نہ صرف فائدہ ہوگا بلکہ عوام کا ایک دیرینہ خواب شرمندہ تعبیر ہوا. ان کے مطابق سیاح اور عام لوگ اب آزادی سے سفر کر سکیں گے. نیشنل کانفرنس کے صدر ڈاکٹر فاروق عبداللہ نے ان باتوں کا اظہار آج صبح وندے بھارت ٹرین سے کٹرا روانہ ہونے سے قبل میڈیا کے ساتھ بات کرنے کے دوران کیا، جبکہ کٹرا پہنچنے کے بعد بھی جہاں وندے بھارت ٹرین کے ذریعے اور اس کے افتتاح کے بعد ان کا پہلا سفر تھا، مزید اپنے خیالات کا اظہار کیا اور انہوں نے کہا کہ اس سے خاص طور سے جموں کشمیر کی معیشت یا صنعت کو سب سے زیادہ جو دھچکا پہنچا اس سے بھرپائی کا موقع ملے گا. اس موقع پر پارٹی کے دیگر سرکردہ لیڈران بھی اس سفر کے دوران ڈاکٹر فاروق عبداللہ کے ساتھ موجود تھے. خواب میرا تھا کہ ریل جو ہے وہ ہمیں بھارت کے ہر حصے سے جوڑے. آج وہ خواب پورا ہو گیا اور میں امید کرتا ہوں کہ لوگ اس کا زیادہ سے زیادہ فائدہ اٹھائیں گے، ماتا کے درشن کے لیے آئیں گے. اس کے ساتھ ساتھ ابھی بھولے ناتھ کے درشن ہونے والے ہیں کہ وہاں پہنچیں گے. وہاں نہ صرف بھولے ناتھ کے، پاروتی جی کے اور گنیش جی کی وہ درشن کریں گے. وہ آئیں اور دیکھیں کہ بھگوان نے کتنی خوبصورتی یہاں جموں کشمیر کو دی. روپ کب تک ملے گا؟ بہت جلدی ملے گا. وہ بھی یہ بھی میرا دل میں اتنا خوشی ہے، مجھے آنسو آنے لگے. کیا سچ مچ وہ دن آ گیا جبکہ میں ریل سے کشمیر سے واقعی بھارت کو جا رہا ہوں. ورکرز کا مبارک کرتا ہوں جنہوں نے یہ کیا، کام کیا اور بھارت کو سب سے زیادہ اونچا. سر ٹوریزم کو کتنا بڑھاوا ملے گا اس ٹرین سے؟ اب جب یہ ٹرین چل سب سے زیادہ ہم لوگ کے ہر جگہ پہنچ سکتے ہیں. ہمارا جو پروڈکشن ہے وہ ابھی دیکھیے، ابھی بھولے ناتھ کے درشن کرنے لوگ آئیں گے. میں امید کروں گا کہ اس ریل میں وہ بھر بھر کے. خبرنامہ جاری ہے. وقت ایک اور چھوٹے سے تجارتی بریک کے بعد خبروں کے اس بلٹن میں آپ کا استقبال. جنوبی کشمیر کے اندر پی ڈی پی صدر اور سابق ریاستی وزیر اعلیٰ محبوبہ مفتی نے آج کہا کہ پہلگام کے لوگ شری امرناتھ جی یاتریوں کی حفاظت کو یقینی بنانے کے لیے اقدامات کریں. ان کے مطابق کشمیر کے لوگ امرناتھ یاتریوں کا اسی طرح استقبال کریں جس طرح وہ پہلے کرتے رہے ہیں. ان باتوں کا اظہار پی ڈی پی صدر محبوبہ مفتی نے پہلگام میں ایک تقریب کے حاشیے پر میڈیا کے ساتھ بات کرنے کے دوران کیا اور اس سے قبل اپنی تقریر کے دوران بھی. ان کے مطابق بیسرن وادی میں جو حادثہ پیش آیا اس کے بعد حالات مکمل طور پر تبدیل ہوئے. 10,000 گھوڑے بھانوں، اس کے علاوہ ہوٹل والوں، دکانداروں، ٹیکسی والوں، آٹو والوں کے علاوہ سومو والوں کے حالات بھی خراب ہوئے ہیں. انہوں نے مزید کہا کہ ان لوگوں پر بینکوں کا قرضہ ہے جس کی وجہ سے لوگ بہت مصیبت میں ہیں، اس لیے حکومت کی جانب سے بھی ان لوگوں کو راحت پہنچانے کے لیے پہل ہونی چاہیے. اس کے بعد حالات بدل گئے. ٹورزم ایک دم سے ٹھپ ہو گیا جس کی وجہ سے پہلگام کے 10,000 گھوڑے والے، یہاں کے ہوٹل والے ہوں، یہاں کے دکاندار ہوں، یہاں کے ٹیکسی والے ہوں، آٹو والے ہوں یا سومو والے ہوں، سب کی حالت بہت خراب ہو رہی ہے. بینکوں سے قرضہ لیا ہوا ہے جس کی وجہ سے یہاں کے لوگ بہت پریشان ہیں. مگر میرا آج یہاں آنے کا خاص مقصد یہ تھا کہ امرناتھ جی کی یاترا آنے والی ہے، اس لیے میں نے جو امرناتھ یاترا کے روٹ پہ جتنے بھی ہمارے ورکر ہیں ان کو یہاں بلایا تھا. ان کو یہ بتایا کہ جو امرناتھ کی یاترا ہے اس کی رکھوالی یہاں کے لوگوں نے کرنی ہے، پہلگام کے لوگوں نے کرنی ہے تاکہ یہ یاترا اچھی طرح گزرے اور اس کے بعد لوگوں کو اعتماد دوبارہ بحال ہو جائے اور ٹورزم دوبارہ شروع ہو جائے. اس کے ساتھ ساتھ میں نے گزارش کی یہاں کی سرکار سے اور گورنر صاحب سے کہ یہ جو پہلگام میں آپ نے پارکس بند کر کے رکھے ہیں، چندرواڑی بند ہے، آڑو بند ہے، پیٹا ویلی بند ہے، اس کو کھول دیجئے تاکہ جو کشمیر کے لوکل ٹورسٹ یہاں آتے ہیں وہ ان جگہوں پہ جا سکے اور یہاں کے لوگوں کے گھوڑے والے کی ٹیکسی. ڈپٹی کمشنر بانڈی پورہ منظور احمد قادری نے آج ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے دھرتی آبا جن جاتیہ پروگرام اتکرش ابھیان کے بارے میں تفصیلات فراہم کی.
उन्होंने बताया कि मुहिम 15 जून से 30 जून 2025 तक जिला बांडीपुरा में चलाई जाएगी, जिसका मकसद कबायली इलाकों में तरक्याती मंसूबों की निगरानी, अवामी फलाही स्कीमों के मौसर अमल दरामद और इन पर काम करना और कबायली बरादरियों के बेहतर सहूलियात की फराहमी है। हुकूमती हिंद की तरफ से ट्राइबल पॉपुलेशन की अपलिफ्टमेंट के लिए धरती आबा जनजातीय उत्कर्ष अभियान स्कीम चलाई जा रही है। वही हम 15 तारीख से 30 जून तक 15 जून से 30 जून तक उसके जो फैसिलिटेशन के लिए एक कैंपेन चलाएंगे हम पूरे जिले में। इसका मकसद ट्राइबल पीपल, जो जनजातीय लोग हैं, जो ट्राइबल कम्युनिटी से ताल्लुक रखने वाले लोग हैं, उनका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बढ़ाना, इम्प्रूव करना, और जो सरकार की तरफ से स्कीमें लोगों की बेनिफिट के लिए लॉन्च की गई हैं उसमें उनको सैचुरेट करना, उनमें उनको इंक्लूड करना, ताकि कोई भी ट्राइबल पॉपुलेशन जो है वो इस स्कीम के दायरे से बाहर ना रहे। तो इस हवाले से 15 तारीख को एक कैंपेन शुरू हो रही है पूरे मुल्क में। वो 15 जून से 30 जून तक चालू रहेगी। यहाँ पर हमने 15 जून को हायर सेकेंडरी स्कूल अरगाम में एक मेजर अवेयरनेस कैंप रखा है इसी कैंपेन के हवाले से, जिसमें जितनी भी स्कीमें हैं जो जिले में चलाई जा रही हैं सरकार की तरफ से, उसमें हम कोशिश करेंगे कि जितनी भी ट्राइबल पॉपुलेशन हमारी यहाँ पर है, 31 विलेजेस हमारे नोटिफाइड ट्राइबल विलेजेस हैं। डोडा जिले में भलेसा ठाठरी क्लोहत्रान रूट पर नस्ब हैंडपंप तवील अरसे से खराब पड़ा है, जिसकी वजह से मकामी लोग पीने के साफ पानी की सहूलत से महरूम हैं। यह हैंडपंप चंद साल कबल नस्ब किए गए थे, मगर इनकी मुनासिब देखभाल न होना परेशानी का सबब बनी। इंतजामिया की जानिब से भी इस मामले पर मकामी लोगों के मुताबिक कोई तवज्जो नहीं दी गई और न ही मकामी सियासी रहनुमाओं ने भी इस मसले के हल के लिए संजीदगी से कदम उठाए, जिस पर इलाके में न सिर्फ पानी के हवाले से मुश्किलात हैं बल्कि इंतजामिया और सियासी लीडरान के तय सख्त नाराज़गी है। पहले तो आपका शुक्रिया मैं अदा करता हूँ। देखिए, अभी आपने भी देखा कि बहना से लेकर के ठाठरी तक ये 50-60 पंप हैं जो बिल्कुल ही डिफंक्ट पड़े हुए हैं, हैंड पंप। ये इसलिए पंप बनाए गए थे कि ताकि लोगों को हाइजीनिक ड्रिंकिंग वाटर फैसिलिटी अवेलेबल हो, लेकिन आज ये सारे पंप जो हैं बिल्कुल डिफंक्ट पड़े हुए हैं, जिसमें डिपार्टमेंट का करोड़ों रुपए खर्च हुआ है और लोगों को इसका फ़ायदा नहीं हो रहा है। और जिस तरीके से वाटर क्राइसिस चल रही हैं और जल शक्ति महकमे पर भी काफ़ी सवालात निशानात उठ रहे हैं, तो अगर इन हैंड पंप को थोड़ा सा ठीक किया जाए तो कम से कम जो लव लाइन एरियाज़ के लोग हैं उनको ड्रिंकिंग वाटर फैसिलिटी जो है मिल सकती है। तो मैं आपके इस चैनल के माध्यम से गवर्नमेंट से ये गुजारिश करूंगा कि आप फौरी तौर पर इन वाटर पंप को आप दुरुस्त कीजिए। अर्जुन से पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया आपका, क्योंकि आप तो हर वक्त यहाँ हमारे विलेज की खबर को जो है उजागर करते हैं। और ये यहाँ हैंडपम्प भलेसा में जो है बड़ी देर न लगे हैं 10-15 साल से, लेकिन ये सब के सब जितने भी सब खराब पड़े हुए हैं। और कई बार जनाब वाला से भी इस तरह की गवर्नमेंट तक आपने वो वीडियो पहुँचाई, लेकिन इस वक्त तक भी कोई भी इसमें कोई अमल दरामद नहीं हुआ है। यहाँ ग्वाड़ी में है, बैना में है और जनाब यहाँ भगरो में है, उन दो में जितने भी हैंड पंप हमारे विलेज में सब बेकार पड़े। लिहाजा रिक्वेस्ट है गवर्नमेंट से आपके माध्यम के जरिए से कि हाँ। शुमाली ज़िला बांडीपुरा के हाजिन इलाके में कायम कम्युनिटी हेल्थ सेंटर्स, जहां पर डॉक्टर और पैरामेडिकल स्टाफ की शदीद कमी की वजह से लोग मुश्किलात में हैं। मरीजों को खास तौर से बर वक्त इलाज न मिलना परेशानी का सबब बना है। मकामी आबादी के मुताबिक अमले की कमी के बायस तवील इंतजार, नाकस इलाज और एमरजेंसी केसेस में खतरनाक ताखीर हो रही है, जो किसी भी वक्त बुरी खबर सुना सकती है। आवाम ने हुकाम से मुतालबा किया कि फौरी तौर पर इजाफी अमला तैनात किया जाए ताकि सेहत की सहूलियात को यकीनी बनाया जाए। शायद ही कश्मीर में CHC किसी CHC सेंटर को इतनी ज़मीन दस्तयाब है, लेकिन बदकिस्मत यह है कि यहाँ पर जो चीज़ें होनी चाहिए थी वो नहीं है। जैसे कि यहाँ पे अब हमारा एक गायनिकोलॉजिस्ट होना चाहिए था या जनरल सर्जन होना चाहिए था, वो नहीं है, या ENT स्पेशलिस्ट होना चाहिए था, वो नहीं है, या और जनरल फिजिशियन है। मतलब लोगों को बहुत सारे हेल्थ से रिलेटेड बहुत मुश्किलातों का सामना करना पड़ता आम आदमी को। इतनी चलिए, खबरों के इस बुलेटिन में फिलहाल बस इतना ही।